अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का लेक्चर मिसकैरेज एंड काजेज ऑफ मिसकैरेज के सिलसिले में है। मिसकैरेज जिसको उर्दू में अस्काते हमल कहते हैं, इसकी डेफिनेशन बयान करने से पहले हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को डिस्कस करते हैं। जब फैलोपियन ट्यूब में ये यूट्रस है और ये फैलोपियन ट्यूब है, जब फैलोपियन ट्यूब में अंडा आ जाता है, ओवरी से अंडा आ जाता है, तो फिर विजाइना से स्पर्म होता हुआ यूट्रस से और यूट्रस के बाद ये फैलोपियन ट्यूब में आकर इस अंडे के साथ क्या हो जाता है, मिल जाता है। तो इस अंडे की फर्टिलाइजेशन हो जाती है और ये फर्टिलाइज अंडा फिर ज़ाइगोट कहलाता है। और ये ज़ाइगोट चंद दिन के बाद फैलोपियन से होता हुआ ये यूट्रस में आ जाता है और ये यूट्रस में जो एंडोमेट्रियम, यहाँ पर जो अंदर वाला जो हिस्सा होता है यूट्रस का, इसके साथ ये इम्प्लांट हो जाता है। जब ये इसके साथ इम्प्लांट हो जाता है और की ग्रोथ शुरू हो जाती है, यानी इसमें सेल डिवीज़न क्या हो जाता है, सेल डिवीज़न का अमल शुरू हो जाता है। और सेल डिवीज़न के नतीजे में जब इसकी ग्रोथ जारी रहती है तो चंद महीने के बाद इस ग्रोथ के नतीजे में ये जो इसको जो अब एम्ब्रियो कहते हैं, इस एम्ब्रियो में जो मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ा होते हैं, आर्गन होते हैं, वो बन जाते हैं। और जब मुख्तलिफ़ किस्म के आर्गन बन जाते हैं तो और फिर इन आर्गन की फिर ग्रोथ शुरू हो जाती है। जब इसकी ग्रोथ शुरू होती है तो फिर इस एम्ब्रियो को फीटस का नाम दिया जाता है। तो यानी ये पहले ज़ाइगोट होता है, फिर एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो के बाद ये फीटस में तब्दील हो जाता है। तो ये फीटस जो होता है ये यहाँ पर इम्प्लांटेशन के दिन से लेकर तकरीबन 10 महीने तक ये क्या होता है, अगर ये सही सलामत हो तो ये इस यूट्रस में रहता है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये 10 महीने से पहले किसी वक्त भी ये यूट्रस से बाहर आ सकता है, ये यूट्रस से निकल सकता है। तो फ़र्ज़ कीजिए कि ये जो एम्ब्रियो है या ये जो फीटस है, ये एम्ब्रियो से क्या हो गया है, ये बाहर आ गया है, ये बाहर आ गया है। जब ये बाहर आ गया है तो इसको हम रिमूव फीटस और एम्ब्रियो फ्रॉम यूट्रस का नाम देते हैं। यानी वो एम्ब्रियो या वो फीटस जो कि क्या है, अब यूट्रस से क्या है, बाहर आ गया है। जब ये एम्ब्रियो या फीटस यूट्रस से बाहर निकलता है तो यहाँ पर 2 सूरतें होती हैं। बात अगर ये अपने आप को जिंदा रख सकता है या ये अपने आप को जिंदा नहीं रख सकता। फर्ज कीजिए अगर वो ऐसे वक्त में निकल आया कि वो अपने आप को जिंदा नहीं रख सकता, और जब वो जिंदा नहीं रख सकता इसको नॉन वाइएबल इसकी पोजीशन कहलाती है, इसको नॉन वाइएबल हालत कहते हैं। यानी जब ये रिमूव हो गया, लेकिन या तो ये अपनी हालत को या ये अपने आप को जिंदा रख सकेगा या अपने आप को जिंदा नहीं रख सकेगा। 2 सूरतें हैं इसके लिए। फर्ज कीजिए कि ये ऐसे वक्त में निकल आया कि वो अपने आप को जिंदा नहीं रख सकता। रिमूव्ड fetus or embryo when it is non-viable। non-viable का मतलब है कि वो अपने आप को जिंदा नहीं रख सकता। और ये किस वक्त non-viable होगा, अगर ये
20वें हफ्ते से पहले ये यूट्रस से बाहर आ गया तो फिर ये नॉन वाइएबल होगा, ये अपने आप को बरकरार, ये अपने आप को जिंदा नहीं रख सकेगा, यानी इसमें जिंदा रहने की सलाहियत नहीं होगी, इसलिए इसको नॉन वाइएबल कहते हैं। और ये 20 अगर ये 20 महीने से पहले बाहर आ गया, और अगर ये 20वें महीने के बाद बाहर आ गया तो रिमूव्ड fetus or embryo when it is viable, जब वो जिंदा रहने के काबिल था इस वक्त ये बाहर आ गया। और ये कौन सा आपका, अगर वो 20वें हफ्ते के बाद अगर ये यूट्रस से बाहर आ गया है, अगर 20वें हफ्ते के बाद यूट्रस से बाहर आ गया है तो ये वाइएबल होगा, ये अपने आप को जिंदा रख सकेगा, ये अपने आप को सर्वाइव कर सकता है। लेकिन अगर 20 महीने से पहले ये बाहर अगर निकला है तो ये नॉन वाइएबल होगा, ये अपने आप को फिर जिंदा नहीं रख सकता। तो फर्स्ट कीजिए ये 20वें हफ्ते से पहले बाहर आ गया है। अब ये जब 20वें हफ्ते से पहले बाहर आता है तो अब सवाल पैदा होता है कि ये खुद ब खुद बाहर आ गया है या किसी फोर्स ने इसको मजबूर किया है, किसी बैरूनी फोर्स ने इसको मजबूर किया है, जो या किसी मंसूबा बंदी या तिबी ज़रूरत के तहत ये बाहर आ गया है, यानी किसने इसको निकाला है, या ये खुद ब खुद नेचुरली या स्पॉन्टेनियसली ये बाहर आ गया है, या किसी तिबी ज़रूरत या मनसूबाबंदी के तहत क्या है ये बाहर आ गया है। अगर ये किसी मनसूबाबंदी के तहत या तिबी ज़रूरत के तहत बाहर आ गया है तो फिर इसको इंड्यूस्ड रिमूवल कहते हैं। ये ज़बरदस्ती यानी कस्तन इंटेंशनली ये क्या है बाहर इसको निकाला गया है, तो और इस इंड्यूस रिमूवल को फिर एबॉर्शन का नाम दिया जाता है। लेकिन अगर ये कुदरती तौर पर नेचुरली स्पॉन्टेनियसली ये खुद ब खुद क्या है ये यूट्रस से बाहर आया है तो फिर इसको स्पॉन्टेनियस रिमूवल कहते हैं, और स्पॉन्टेनियस रिमूवल जो है इसको मिसकैरेज का नाम दिया जाता है। अब ये जो इंड्यूस एबॉर्शन है तो इंड्यूस एबॉर्शन जो है इसके फिर दो तरीके हैं। अगर इसको मेडिसिन के ज़रिए बाहर निकाला जाए तो इसको मेडिकल एबॉर्शन कहते हैं, और अगर इसको सर्जरी के ज़रिए बाहर निकाला जाए तो इसको सर्जिकल एबॉर्शन का नाम दिया जाता है। अब फर्ज कीजिए अगर ये फीटस या एम्ब्रियो ये आफ्टर 20th वीक 20वें हफ्ते के बाद ये यूट्रस से बाहर आ गया है, तो मैंने आपसे कहा कि 20वें हफ्ते के बाद जब ये यूट्रस से बाहर आ जाता है तो इसमें वाइएबिलिटी की खासियत पाई जाती है, ये अपने आप को सर्वाइव कर सकता है, ये अपने आप को ज़िंदा रख सकता है, इसमें ज़िंदा रहने की सलाहियत होती है। तो 20वें हफ्ते के बाद, और जब ये 20वें हफ्ते के बाद यूट्रस से बाहर आ जाता है तो इसमें ज़िंदा रहने की सलाहियत होती है, और इस हालत को फिर या बर्थ या डिलीवरी का नाम दिया जाता है। तो बर्थ या डिलीवरी जो होती है ये जब फीटस यूट्रस से बाहर आ जाए और इसमें ज़िंदा रहने की सलाहियत हो तो फिर इसको बर्थ और डिलीवरी का नाम दिया जाता है। लेकिन अगर इसमें वाइएबल होने की सलाहियत न हो तो फिर इसको या मिसकैरेज या एबॉर्शन का नाम दिया जाता है। तो ये जो बर्थ या डिलीवरी है इसकी फिर तीन टाइप्स हैं। इसको बर्थ को फिर 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। बाज़ बर्थ ये है कि अगर 37 से लेकर 42वें हफ्ते तक इसकी बर्थ हो जाए, या पहले प्री टर्म बर्थ, टर्म बर्थ और पोस्ट टर्म बर्थ, या प्री टर्म बर्थ या आर डिलीवरी, टर्म बर्थ आर डिलीवरी, पोस्ट टर्म बर्थ आर डिलीवरी। अगर ये 37वें हफ्ते से पहले और 20वें हफ्ते के बाद अगर ये यूट्रस से क्या है
एम्ब्रियो या फीटस बाहर आ गया है तो फिर इसको प्री टर्म बर्थ या डिलीवरी कहते हैं। यहाँ पर इसमें वायबिलिटी पाई जाती है, लेकिन ये जो होता है ये बहुत नाजुक होता है और इसके लिए बहुत एहतियात करना पड़ता है। ख़ास एहतियात के तहत इसको क्या कहता है, क्योंकि ये मैच्योर नहीं होता, और जब मैच्योर नहीं होता तो फिर ये इसमें कमज़ोरी होती है, इन्फेक्शन वगैरह जल्द लग सकते हैं, तो इसलिए ख़ास इंतज़ाम किया जाता है, इसके ख़ास यानी परहेज के तहत इसको रखा जाता है। टर्म बर्थ ये मैच्योर होता है और यहाँ पर ये 37 से लेकर 42वें हफ्ते तक अगर ये पैदा हो जाए तो इसको टर्म बर्थ या नॉर्मल बर्थ या मैच्योर बर्थ इसको कहते हैं। और अगर ये 42वें हफ्ते तक तो पैदा ना हो जाए और 42वें हफ्ते के बाद क्या हो जाए, पैदा हो जाए, तो फिर इसको पोस्ट टर्म बर्थ कहते हैं। और पोस्ट टर्म ये भी थोड़ा सा क्या होता है, ये भी डेंजरस होता है, ये भी खतरनाक होता है कि क्यों 42 हफ्ते के बाद ये पैदा हो रहा है, ज़्यादा देर अगर है तो ये भी खतरनाक हो सकता है। तो अब हम आते हैं स्पॉन्टेनियस रिमूवल या मिसकैरेज की तरफ। तो मिसकैरेज की अब हम डिफिनीशन यहाँ पर बयान करते हैं कि मिसकैरेज या दूसरा नाम इसका है स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन इज द लॉस ऑफ फीटस बिफोर द 20th वीक ऑफ प्रेगनेंसी। यानी प्रेगनेंसी के 20वें हफ्ते से पहले अगर एक फीटस यूट्रस से क्या हो जाए, बाहर आ जाए, तो फिर इसको मिसकैरेज का नाम दिया जाता है, जिसको उर्दू में अस्काते हमल कहते हैं। यानी अस्काते हमल ये वो अस्काते हमल है जो कि नेचुरली होता है, जो कि स्पॉन्टेनियसली होता है। तो इस मिसकैरेज जो है इसके बहुत काजेज हैं कि ये मिसकैरेज क्यों होता है, ये फीटस 20वें हफ्ते से पहले क्यों पैदा हो जाता है, क्यों पैदा होता है, इसकी क्या काजेज हैं। तो यहाँ पर चंद अहम काजेज इसकी हम बयान करते हैं, और इसमें सबसे पहला जो काज है वो क्रोमोसोमल और जेनेटिक एबनॉर्मेलिटीज हैं। तो यानी क्रोमोसोमल जब अंडा बनते वक्त या स्पर्म बनते वक्त या जब ज़ाइगोट बनता है, यानी जब फर्टिलाइजेशन का अमल होता है और उसके बाद फिर जब ग्रोथ शुरू हो जाती है, सेल डिवीजन शुरू हो जाती है, तो वहाँ पर बाज़ औक़ात जो क्रोमोसोम होते हैं इसकी तादाद में इजाफा हो जाता है, या क्रोमोसोम की तादाद कम हो जाती है, या बाज़ क्रोमोसोम क्या हो जाते हैं, डबल ट्रिपल हो जाते हैं, या बाज़ क्रोमोसोम के इससे आपस में जिसका आपस में हिस्सा जो होता है तबादला नहीं होना चाहिए, इसके मुख्तलिफ हिस्सों का आपस में तबादला हो जाता है, या जीन की म्यूटेशन हो जाती है, या जीन की जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाती है। तो फिर ये जब क्रोमोसोम कम हो जाए, ज़्यादा हो जाए, तो इसका असर एम्ब्रियो की जो ग्रोथ है इस पर पड़ती है। तो जब ये क्रोमोसोम कम या ज़्यादा हो जाए या जेनेटिक म्यूटेशन का अमल हो जाए, तो फिर एम्ब्रियो की जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, और ये जो ज़्यादा और कम क्रोमोसोम है या जेनेटिक या जीन की जो स्ट्रक्चर है ये अस्काते अमल का फिर क्या बन जाते हैं, बायस बन जाते हैं। और फीमेल पूरी दुनिया में फीमेल की जितनी वो मिसकैरेज होती है वो तकरीबन 50 से 70% जो मिसकैरेज जो होते हैं वो क्रोमोसोम और जेनेटिक एबनॉर्मेलिटीज़ की वजह से ये होते हैं। नंबर 2 है मैटरनल हेल्थ कंडीशन। अस्काते हमल की जो दूसरी बड़ी वजह है वो फीमेल के हेल्थ पर है, इसकी सेहत पर इसका इन्हिसार है। अगर फीमेल वो शुगर की बीमार हो और शुगर भी कंट्रोल से बाहर हो, और या थायराइड इसके डिसऑर्डर हो, F3 F4 हार्मोन बहुत ज़्यादा बना रहे हो, या हार्मोनल इम्बेलेंस हो, इसके जो हार्मोन्स होते हैं ओवरीज में वो हार्मोन्स इम्बेलेंस हो, कम या ज़्यादा हो,
تو یہ جو ہے یہ سارے جو ہوتے ہیں یہ جو فیٹس ہے اس کی گروتھ پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور فیٹس کی گروتھ جب رک جاتی ہے تو پھر یہ انہی بیماریوں کی وجہ سے ایمبریو کیا ہوتا ہے، اس کی مس کیریج پھر ہو جاتی ہے۔ اس طرح آٹو امیونو ڈیزیزز ہیں اور بلڈ کلاٹنگ ہے، تو جو مدافعتی نظام ہوتا ہے اگر یہ کمزور ہو، ویک ہو، یا بعض اوقات آٹو امیون سسٹم جو ہوتا ہے وہ جسم کے اعضاء کے خلاف کیا کرتا ہے، کام کرتا ہے، اس کے جسم کے اعضاء کو ختم کرنا کیا کرتا ہے، شروع کر دیتا ہے، الٹا عمل کرتا ہے۔ جس طرح کہ ایک چوکیدار ہے کسی، اور اگر وہ چوکیدار اپنے ہی جو اس کا جو باس ہوتا ہے یا اس کے گھر والے ہوتے ہیں اگر اس کو مارنا شروع کر دیں تو یہ الٹا عمل ہوتا ہے۔ تو یہ بھی بعض اوقات آٹو امیون سسٹم اس طرح کا عمل کرتے ہیں، یہ بعض اوقات یہ فیٹس پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، ایمبریو پر حملہ آور ہو جاتا ہے یہ سسٹم، تو پھر اس کی وجہ سے ایمبریو کی گروتھ رک جاتی ہے اور اسقاط حمل ہو جاتا ہے۔ اور بلڈ کلاٹنگ، اگر فیمیل کے بلڈ میں کلاٹنگ ہو تو یہ کلاٹنگ چونکہ جو فیٹس ہوتا ہے وہ بذریعہ پلیسینٹا جو ہوتا ہے اپنی ماں سے یا فیمیل کی جو بلڈ ہے وہاں سے خون لیتا ہے، خوراک لیتا ہے، اور یہ بذریعہ پلیسینٹا کیا ہوتا ہے فیٹس کے اندر جاتا ہے۔ اگر یہ بلڈ کے اندر اگر کلاٹ ہو تو یہ کلاٹ پلیسینٹا میں کے جو شریانیں ہوتی ہیں، رگیں ہوتی ہیں، وہ تو بہت چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں، اس میں اس کو بند کر دیتی ہیں، اس میں کلاٹ آ کر اس کو بلاک کر دیتی ہیں، اور پھر یہ خون جو ہوتا ہے یہ فیٹس تک نہیں پہنچتا۔ جب خون نہیں پہنچتا تو خوراک بھی فیٹس تک نہیں پہنچتا، کیونکہ خوراک اسی خون میں خوراک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے فیٹس کی گروتھ رک جاتی ہے، اور اس کے بعد اس کا کیا ہو جاتا ہے، مس کیریج ہو جاتا ہے، یعنی اسقاط عمل ہو جاتا ہے، یوٹرس سے باہر نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد تیسری جو وجہ ہے وہ ریپروڈکٹیو سسٹم ایبنارمیلٹی ہے۔ فیمیل کا جو ریپروڈکٹیو سسٹم ہے، خاص طور پر اس کا جو یوٹرس ہے، اگر اس کا سٹرکچر صحیح نہ ہو، اس کے سٹرکچر میں پرابلم ہو، کیونکہ اس کا سٹرکچر صحیح ہونا، کیونکہ بعض اوقات جو یوٹرس ہوتا ہے یا یوٹرین ہوتا ہے یہ مختلف شکل اختیار کر لیتا ہے، اور جب یہ مختلف شکل اختیار کرتا ہے تو پھر اس میں وہاں پر فیٹس کی گروتھ ناممکن ہو جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے پھر کیا ہو جاتا ہے، فیٹس کی مس کیریج ہو جاتی ہے، یعنی جس کا اسقاط عمل ہو جاتا ہے۔ اس طرح سرویکل انسفیشینسی ہے، یہاں پر جو سرویکل ہوتا ہے یہ اس اگر خراب ہو جائے، یہ کام نہ کرے تو پھر بھی کیا ہوتا ہے، اسقاط عمل ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 ہے پلیسینٹل اور یوٹرین لائننگ ایشوز۔ جب ایمبریو یہاں بننے سے پہلے، جب فرٹیلائزیشن ابھی تک نہیں ہوئی ہے، تو یہاں پر انڈومیٹریم جو ہوتی ہے، یہ یوٹرین کی جو یہاں پر پرت ہوتی ہے، انڈومیٹریم پرت جس کو کہتے ہیں، اس کی لائننگ ہوتی ہے، اس کی تہ بنتی ہے، تاکہ یہاں پر ایمبریو آ کر آسانی کے ساتھ یہاں پر امپلانٹ ہو سکے۔ اگر اس کی لائننگ صحیح نہ ہو جائے تو پھر یہ ایمبریو یہاں پر امپلانٹ نہیں ہو سکتی، یعنی اس کے درمیان انڈومیٹریم اور ایمبریو کے درمیان جو پلیسینٹا بنتا ہے وہ پلیسینٹا پھر نہیں بنتا، تو پلیسینٹا نہیں بنتا تو اس طرح جو فیٹس ہوتا ہے یا ایمبریو ہوتی ہے اس کی ڈیولپمنٹ رک جاتی، اس کی گروتھ رک جاتی ہے، اس کی گروتھ نہیں ہوتی، اور جب گروتھ نہیں ہوتی تو پھر اس کی مس کیریج ہو جاتی ہے۔ نمبر 5 ہے انفیکشنز۔ بعض اوقات کسی طریقے سے بیکٹیریا یا وائرس یا اس طرح فنگس وغیرہ ہے، یہ اندر چلے جاتے ہیں یوٹرس میں اور وہاں پر انفیکشن پیدا کر لیتے ہیں، اور اس انفیکشن کی وجہ سے جو فیٹس ہوتا ہے اس میں بھی انفیکشن پیدا ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی گروتھ کیا ہو جاتی ہے، وہ کیونکہ وہ بہت نازک ہوتا ہے، اس کی گروتھ رک جاتی ہے اور اس کی مس کیریج ہو جاتی ہے۔ تو انفیکشن جو ہے خاص طور پر بیکٹیریل اور وائرس جو انفیکشن ہے یہ بھی اسقاط عمل کا باعث بنتے ہیں۔ لائف سٹائل اینڈ انوائرمنٹل فیکٹر۔
اگر فیمیل کا جو طرز زندگی ہے یہ بھی اسقاط عمل پر بہت کیا ہے، اس کا طرز زندگی بھی اس کی ذمہ وار ہے، یعنی اس کی طرز زندگی کی وجہ سے بھی میس کیریج ہو سکتی ہے۔ تو اگر اس کی طرز زندگی میں وہ زیادہ اسموکنگ کرتی ہے، زیادہ الکوہول پیتی ہے، ڈرگ کا استعمال کرتی ہے، یا کوفین کا زیادہ، خاص طور پر 5 کپ سے اگر زیادہ روزانہ کیفین استعمال کریں، تو بھی یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ مس کیریج کا باعث بنتے ہیں، یعنی اسقاط عمل کا باعث بنتے ہیں۔ اس کے بعد ایکسپوزر ٹاکسین ہے، پیسٹی ماحول، اگر ماحول اس قسم کا ہے کہ اس میں زہریلے مادے ہیں، اس میں مختلف قسم کے کیڑے مار ادویات ہے، خاص طور پر لیڈ اور اس قسم کے دانت وغیرہ، اور ریڈیشن بہت زیادہ ہے، تو اگر ایک فیمیل ایسے ماحول میں رہتی ہے کہ وہاں پر ماحول ٹاکسک ہے، پیسٹیسائڈ کا اثر بہت زیادہ ہے، ریڈیشن زیادہ ہے، تو وہ بھی وہاں پر بھی اس کا جو ایمبریو ہوتا ہے وہ اس کی گروتھ رک سکتی ہے اور اس کی میس کیریج ہو سکتی ہے۔ فوڈ پوائزننگ اور اوبیسٹی، اگر ایک فیمیل بہت زیادہ موٹی ہے، بہت زیادہ وزن ہے اس کی، اور اس کے علاوہ فوڈ پوائزننگ جو ہے، یہ دونوں جو ہیں یہ بھی مس کیریج کے باعث بن سکتے ہیں۔ نمبر 7 ہے ایج ریلیٹڈ فیکٹر۔ ایک فیمیل جتنی زیادہ ایجڈ ہوگی، اس کی عمر جتنی زیادہ ہوگی، اسقاط عمل کا اتنا ہی زیادہ خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ جو فیمیل ایجڈ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ کروموسومل اور جینیٹک ایبنارمیلٹی کی شکار ہوتی ہے۔ اس میں کروموسومل اور جینیٹک ایبنارمیلٹی اتنی ہی زیادہ پائی جاتی ہے، تو جب یہ زیادہ پائی جاتی ہے تو اس میں اسقاط عمل بھی کیا ہوگا، زیادہ ہوگا۔ جو کم ایج کی عورتیں اس کے مقابلے میں اس میں اسقاط عمل زیادہ ایج کی فیمیل میں یہ زیادہ ہوتے ہیں۔ پریویس مس کیریجز، جن فیمیل کو پہلے بھی 2-3 مرتبہ یہ مس کیریج ہو چکی ہے، تو ایسے فیمیل کو بھی آسانی کے ساتھ اس کی مس کیریج ہوتی ہے۔ فارماسیوٹیکل ڈرگز، جس کو ہم انگریزی ادویات کہتے ہیں، انگریزی ادویات جو ہوتے ہیں یہ بچے کی جو مختلف سٹیجز ہیں اس پر اثر انداز ہو سکتی ہیں، تو یہی وجہ ہے کہ جب ایک فیمیل پریگنینسی میں ہو تو پھر جب وہ کسی ضرورت کی وجہ سے کوئی دوا استعمال کریں تو پھر ڈاکٹر کی مشورے سے اس دوائی کو استعمال کریں، اور خود بخود کسی بھی میڈیسن کو گھر میں استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ پہلے تو یہ اسقاط عمل کا یہ میڈیسن باعث بن سکتے ہیں۔ اگر اسقاط عمل کا باعث نہ بنے تو پھر جو فیٹس کی جو سٹرکچر ہوتی ہے بعض اوقات اس میں چینجز آ جاتی ہے، تو یہ بچہ جو ہوتا ہے ایب نارمل پھر پیدا ہوتا ہے، اس میں ایب نارمیلٹی پائی جاتی ہے۔ تو اس لیے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر اس طرح نہیں کہ بس گھر میں سر میں درد ہے یا کہیں اور پر باڈی میں یا اس طرح اور کوئی بیماری ہے اور وہ گھر میں جو ٹیبلٹ وغیرہ پڑی ہوتی ہیں وہ خود کیا کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، اس طرح نہیں کرنا چاہیے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر، کیونکہ بعض میڈیسن جو ہوتے ہیں وہ بہت فٹس کے لیے خطرناک ہوتے ہیں۔ فری ریڈیکل جو ہے، چونکہ فری ریڈیکل جو ہے یہاں پر ہم نے پڑھا ہے لائف سٹائل، طرز زندگی اور انوائرمنٹل فیکٹر میں، کہ اسموکنگ ہے، الکوہول ہے، ڈرگ یوز ہے، ہائی کیفین ہے، ایکسپوزر ٹاکسین ہے، پیسٹیسائڈ ہے، ریڈیشن ہے، فوڈ پوائزننگ ہے، اوبیسٹی ہے، اس کے علاوہ تلی ہوئی چیزیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، گرد ہے، جو ماحول گندا ماحول جو ہوتا ہے، تو یہ ساری چیزیں چونکہ اس میں بہت زیادہ فری ریڈیکل پائے جاتے ہیں، اور جب یہ فری ریڈیکل باڈی کے اندر چلے جاتے ہیں تو فری ریڈیکل جو ہوتے ہیں وہ بہت ریئیکٹیو ہوتے ہیں، وہ سیل کی جو وال ہے اور یا جس کے اندر ڈی این اے ہے یا جینز ہے، اس پر کیا کرتے ہیں، اس کی سٹرکچر کو وہ چینج کر دیتے ہیں، اور جب اس کا سٹرکچر چینج ہو جائے تو کروموسومل یا جینیٹک ایبنارمیلٹی پیدا کرتے ہیں یہ فری ریڈیکل۔ تو جب یہ پیدا اکثر یہ کروموسومل یا جینیٹک ایبنارمیلٹیز فری ریڈیکل کی وجہ سے کیا ہوتے ہیں، اور فری ریڈیکل لائف سٹائل میں جو چیزیں ہیں اس کی وجہ سے کیا ہوتی ہے، یہ فری ریڈیکل پیدا ہوتے ہیں۔
تو کوشش کرنا چاہیے کہ فری ریڈیکل اور باڈی کے اندر جو اینٹی آکسیڈنٹ ہوتے ہیں، چونکہ اینٹی آکسیڈنٹ فری ریڈیکل کے اثر کو کم کرتے ہیں، لیکن اگر فری ریڈیکل اتنے زیادہ ہیں کہ اینٹی آکسیڈنٹ اس کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے اس کو، تو پھر فری ریڈیکل کیا کرتے ہیں، وہ نقصان کرتے ہیں اور یہ پھر مس کیریج کا کیا کرتے ہیں، باعث بنتے ہیں۔ تو اس لیے اینٹی آکسیڈنٹ وہ سبزیاں یا وہ پھل یا وہ اجناس ہمیں استعمال کرنا چاہیے جس میں اینٹی آکسیڈنٹ، یا بعض ادویات بھی ایسے ہیں کہ اس میں اینٹی آکسیڈنٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ ان کو خاص طور پر فیمیل کو جب اس کی پریگنینسی ہو تو اس حالت میں اس کو اینٹی آکسیڈنٹ کی جو خوراک ہے، پھل ہے یا سبزیاں ہیں یا اجناس جو بھی ہیں یا سپلیمنٹ ہے، اسی طرح وہ زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ تو اسی وجہ سے اس کی جو پریگنینسی ہے وہ محفوظ رہے گی اور مس کیریج کا خطرہ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک اور وجہ ہے جو اہم وجہ ہے پریگنینسی کی، وہ مس کیریج کی، اسقاط حمل کی، وہ ایکسیڈنٹ ہے یا انجری ہے یا ٹروما ہے۔ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے بعض اوقات انجری ہو جاتی ہے، بعض اوقات ٹروما ہو جاتا ہے۔ ٹروما زیادہ نقصان ہوتا ہے، انجری کم۔ تو اس کی وجہ سے، ایکسیڈنٹ کی وجہ سے چوٹ لگ جاتی ہے یہاں پر، تو اس کی وجہ سے اووری جو ریپروڈکٹیو سسٹم ہوتا ہے اس پر اگر چوٹ لگ جائے تو وہاں پر اس کی وجہ سے بھی کیا ہو سکتی ہے، مس کیریج ہو سکتی ہے۔ تو یہ مس کیریج کی مختلف قسم کی کیا ہیں کازز ہیں انشاءاللہ۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اختتام کو پہنچتا ہے۔ خدا حافظ۔